ईरान ने अपने 14 ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाए जाने के बाद 12 इजरायली जहाज़ों को निशाना बनाया और 12 में से 5वें जहाज़ के हिट होते ही इजराइल ने सरेंडर के लिए न सिर्फ हाथ ऊपर कर दिए थे बल्कि टांगे भी ऊपर कर दी थीं, लेकिन ईरान नहीं माना और पूरे 12 जहाज़ों पर हमला करके ही दम लिया। ये बातें IRGC के चीफ कमांडर मेजर जनरल हुसैन सलामी ने ईरान के नए सदर मसूद पेज़ेश्कियान के सामने 7 सितंबर को कही। इस बातचीत में अमेरिका और ब्रिटेन के जहाज़ों पर भी एक्शन लेने का जिक्र है। इस खबर के अलावा एक खबर यह भी है कि रूस को मिसाइलें देने की खबरों के बीच अमेरिका और यूक्रेन ने ईरान को बहुत ही खतरनाक नतीजे भुगतने की धमकी दी है, बहुत सीरियस धमकी दी है। कई और खबरें भी हैं, लिहाजा आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा बराए करम। आज़ाद बोल इंडिया में आपका खैर मकदम है, आपके साथ मैं खबरों का खादिम आदिल खान आज़ाद। चलिए शुरुआत करते हैं पहली खबर की, जो IRGC से जुड़ी हुई है। इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कॉर्प्स IRGC के चीफ कमांडर मेजर जनरल हुसैन सलामी का कहना है कि इजराइल ने इंटरनेशनल वाटर्स में ईरानी तेल टैंकरों को निशाना बनाया और इसके बाद ईरान ने बदला लिया, 1 दर्जन से ज्यादा इजरायली जहाज़ों पर हमला किया। उन्होंने यानी इजराइल हुकूमत ने उनकी नेवी ने कच्चे तेल के एक्सपोर्ट को रोकने के लिए, हमारे एक्सपोर्ट को रोकने के लिए हमारे 14 जहाज़ों पर हमला किया। शुरुआत में हमें पता ही नहीं चला कि हमले कौन सी पार्टी कर रही, कौन जिम्मेदार है, क्योंकि वो बहुत खुफिया ढंग से, छुपे तरीके से, रहस्यमय तरीके से हमले कर रहे थे। आखिरकार हमें पता चल गया इसके पीछे इजराइल है। फिर हमने उनके 12 जहाज ठोक दिए, हमला किया। हुसैन सलामी ने सैटरडे को प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेश्कियान के सामने ये सारी बातें कहीं। तेहरान में खत्म अल अनबिया कंस्ट्रक्शन हेडक्वार्टर्स के दौरान पहुंचे थे मसूद पेज़ेश्कियान वहां, तब ये बातें कहीं। एक बार उन्होंने कहा कि एक बार जब उनका 5वां जहाज हमने मारा 12 में से, तो उन्होंने अपने हाथ खड़े कर दिए और कहा कि भाई ये शिप वॉर रोक दो, हम मुतालबा करते हैं, हम अपील करते हैं। इजराइल बोला कि ये शिप वॉर रोक दो। साल 2019 में हॉर्मुज स्ट्रेट में IRGC ने ब्रिटेन का झंडा लगे एक टैंकर को जब्त किया था। इसका जिक्र करते हुए सलामी ने कहा कि जब ब्रिटेन ने जिब्राल्टर के पास एक ईरानी ऑयल टैंकर को जब्त कर लिया तो हमने स्टेना एम्पेरो जहाज को जब्त करते हुए इसका बदला लिया और उन्होंने फिर सरेंडर कर दिया। जनरल सलामी ने मई 2022 का भी जिक्र किया, कहा कि अमेरिका ने ग्रीस की कोस्ट पर, उसके साहिल पर एक ईरानी टैंकर को जब्त करने के बाद ईरान की जवाबी कार्रवाई जो हुई उससे अमेरिका हिल गया। उन्होंने ग्रीस में हमसे 2 जहाज लिए, IRGC कमांडर कहते हैं, तो हमने उनसे 2 जहाज उनके ले लिए और आखिरकार अमेरिका ने भी सरेंडर कर दिया। तो ये सारी बातें IRGC के कमांडर अपने नए सदर को बता रहे थे, मसूद पेज़ेश्कियान को, क्योंकि अब उनके लिए ये किस्से जानना बड़ा ज़रूरी है, उन्हें समझना भी है कि कैसे क्या हुआ था, क्योंकि पहले वो प्रेसिडेंट नहीं थे, पॉलिटिक्स में थे, लेकिन सब उन्हें नहीं बताया जा सकता था। अभी एक चीज़ और है, उन्होंने एक और किस्से का जिक्र करते हुए कहा कि जब हमारे 2 तेल टैंकर्स को वेनेजुएला की तरफ बढ़ते हुए अमेरिका ने जब्त करने की धमकी दी तो मैंने खुद और IRGC नेवी के जो चीफ रियर एडमिरल अली रजा तांगसिरी थे, उन्होंने एक अमेरिकी ऑयल टैंकर को जब्त करने के ऑपरेशन को अंजाम दिया और हमने इसका ऐलान कर दिया। इसके बाद क्या हुआ, अमेरिकियों ने हमारे तेल टैंकर्स को छोड़ दिया और हम पहुंच गए अपनी मंजिल मकसूद तक बड़े सिक्योर तरीके से। तो IRGC के कमांडर का सीधा यहाँ ये कहना था, मसूद पेज़ेश्कियान को शायद समझाना था कि बहुत ज़्यादा लचीले और नर्म होकर काम नहीं चलेगा। जब सामने वाला बदमाशी कर रहा हो तो फिर बदमाश बनना पड़ेगा, उससे बड़ा बदमाश बनना पड़ेगा। वो गिड़गिड़ाए तब भी 2 चंकट और 2 झापड़ मारने होंगे, तब जाकर उसकी समझ में आएगा कि कहाँ खेलना है, कहाँ किस आग से दूर रहना है। अगर हम इजराइल के हाथ और पैर उठाने पर, टांगे उठाने पर मान जाते 5वें जहाज को मारने के बाद, तो उसकी समझ में नहीं आता। हम नहीं माने, उससे समझ में आ गया कि ये बदला पूरा लेंगे। 14 के बाद 12 हमने मारे, 2 हमारे हत्थे नहीं आए, वरना हम बराबर करके बताते कि हम भगा के रपटा मारेंगे लेकिन बदला पूरा करेंगे। खैर, ये एक खबर हो गई और इस खबर की हेडलाइन आपने अल मायादीन में भी देख ली होगी। IRGC चीफ रिवील्स ईरान रिस्पॉन्सेस टू इजरायली अटैक्स ऑन इरानियन शिप्स। प्रेस टीवी ईरान की हेडलाइन है, 7 सितंबर की है ये। IRGC चीफ ने कहा कि ईरान ने हिट किए 12 इजरायली वेसल्स। ठीक है, बात खत्म हो गई सर।
ان کا ویڈیو بھی سامنے آیا تھا. اس کا میں انتظار کر رہا تھا ورنہ یہ خبر آپ کو کل دے دیتا. یہ ویڈیو ہے جسے قاسم سلیمانی آرمی نے شیئر کیا ہے اور اس میں بھی یہ ساری باتیں لکھی ہیں. اسی ویڈیو میں جی سی چیف مسعود پزشکیان کو بتا رہے ہیں. 2-4 خبریں جلدی. کل خبر آئی تھی کہ ایران نے زبردست طریقے سے بیلسٹک میزائلوں کا ایک ذخیرہ روس کو دیا ہے جو یوکرین پر استعمال ہونا ہے، جبکہ ایرانی انوائے نے پرماننٹ جو ان کا وہاں پر انوائے ہے UN میں، انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے کوئی میزائل نہیں دی، یہ فالتو کے امریکہ کے جھوٹے چنڈو خانے ہم پر الزام لگا رہے ہیں. اب یہ خبر ہے کہ یوکرین نے دھمکی دی ہے. وہ یوکرین جو فی الحال جیت نہیں پا رہا اور جو ہے یوں کہیے کہ مدد پر ہی چل رہا ہے، امداد پر ہی چل رہا ہے، اس نے ایران کو کہا ہے کہ بہت زبردست نتیجے بھگتنے ہوں گے. پہلے تو ایران کی میزائلوں کا یہ فوٹو آپ دیکھ لیجئے، یہ کروز میزائلز ہیں، انہی میں سے 2 گئی ہیں. اب یہاں پر بریکنگ نیوز نے جو لکھا ہے وہ لکھا ہے کہ وی وارن آفیشیل تہران دیٹ اف دا فیکٹ آف دا ایران، مطلب وہی ہے کہ اگر یہ بات سچ نکلی کہ ایران نے روس کو بیلسٹک میزائلز ہمارے خلاف دی ہیں تو پھر اس کے ڈیواسٹیٹنگ کانسیکوینسز ہوں گے، نتیجے بڑے سنگین ہوں گے. ارے یار مجھے لگتا ہے پہلے وہاں جنگ لڑیں، جیتے، اور وہاں الجھے رہے ہیں. ایک نیا مورچے کی بات مت کریں کیونکہ یوکرین تباہ ہو رہا ہے. ویسے بھی OSINT ڈیفینڈر نے بھی کہا the Defense Ministry of Ukraine has said that the Russia uses Iran. مطلب وہی بات ہے، ڈیفینس منسٹری آف یوکرین نے کہا کہ اگر روس نے ایران کی دی ہوئی میزائلوں کا استعمال کیا اور انہوں نے یوکرینی علاقوں میں تباہی مچائی تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس کا نتیجہ اور اس کے پرنام ایران کو بھی بھگتنے ہوں گے. فات 360 شارٹ رینج ٹیکٹیکل بیلسٹک میزائل دینے کی بات سامنے آئی ہے اور بھی 1-2 میزائلیں ہیں. تو اب یہ جو ہے، اب بات یہاں نہیں ہے کہ صرف ایکس پر آ رہی ہو. رائٹرز نے بھی لکھا یوکرین کنسرنڈ ایٹ رپورٹس آف ایرانین بیلسٹک میزائلز ٹو رشیا. یوکرین فکر مند ہے، اسے لے کر فکر ظاہر کی ہے اس نے کہ رشیا کو جو ایران نے میزائل دی جیسی خبریں آئیں. اچھا 1-2 خبریں اور. حزب اللہ نے زبردست طریقے سے حملے پھر شروع کر دیے، بلکہ وہ ان کا جاری تھے اب بڑھا دیے ہیں. ذرا آپ تصویر دیکھیے، انہوں نے حزب اللہ نے ویڈیو جاری کیا ہے، ایک غبار ہے اور ایک اس کے برابر میں پھر بڑا غبار ہے. ہم اسکرین شاٹ دکھا رہے ہیں. یہ اسرائیلی کے قبضے والے علاقے، وہاں پر اتنی بھاری میزائلیں مار رہا ہے حزب اللہ کہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ کچھ بڑا گھاٹا ہو رہا ہے. ایسے غبار ہم نے غزہ میں اڑتے دیکھے تھے، ایسے غبار ہم نارتھ کے قبضے والے اسرائیل میں اڑتے دیکھ رہے ہیں. اور یہ بتایا ہے کہ ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے یہاں پر اسرائیلی آرمی کی برینٹ بیرک کو حزب اللہ نے. اور یہ ایک اور ہے، وہ یہ شام کے وقت ہے، یہ آگ لگی تھی، علاقوں میں ڈرون اٹیک ہوئے تھے لیبنان سے ایلٹ حشاشار علاقے میں اپر گلیلی میں. تو ہر جگہ لگ بھگ مار رہا ہے حزب اللہ زبردست طریقے سے. اور ایک خبر یہ ہے کہ ابھی گئے تھے فاتح السیسی مصر کے پریزیڈنٹ ترکی، تو وہاں پر ایک ڈیل ہوئی ہے ایردوغان کے ساتھ ان کی، وہ یہ کہ اب یہ لوگ جو ہیں ایجپٹ جو ہے وہ ٹرکش کان فائٹر جو ہے اس پروجیکٹ میں آفیشیلی جڑ جائے گا. ترکی ایک کان فائٹر جیٹ پروجیکٹ چلا رہا ہے اور اس میں ایجپٹ بھی جڑے گا، اس کے لوگ جڑیں گے، پیسہ بھی لگے گا، اور یہ فائٹر جیٹ پھر ان مسلم دونوں ممالک کی مضبوطی کی ایک تصویر بنے گا. پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. امید ہی کرتے چھوٹا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. اس کے بعد جو ہے وہ 3 بجے تک لگ بھگ ہیڈ لائن شو آپ کے سامنے آئے گا جسے آپ بہت پسند کر رہے ہیں. اس ویڈیو کو اگر آپ نے پسند کیا ہو تو ضرور بتائیے گا. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے.